अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम प्यारा बारो। कीअं आहियो तव्हां सब? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। उम्मीद थी कयां कि तव्हां सब खैरियत सां हूंदा ऐं पंहिंजे पंहिंजे घरनि में महफूज हूंदा और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। मैं हूँ आपकी सिंधी की टीचर मिस सकीना। मां आहियां तव्हांजी सिंधी जी टीचर मिस सकीना, जेका तव्हांखे क्लास 4 ऐं 5 में क्लास सिंधी सब्जेक्ट सिंधी पढ़ाईंदी आहियां, सिंधी पढ़ाईंदी हुयसि। जो क्लास 4 और 5 में मैं आपको सिंधी पढ़ाती थी। अब मैं आपको वेलकम करती हूँ क्लास 6 में। हाणे मां तव्हांखे भली कार थी कयां क्लास 6 में, क्लास 6 में। बच्चों, आपको मेरी आवाज आ रही है? आप तक मेरी आवाज आ रही है? जी मिस। ठीक है बेटा। तो मैं आप सबको वेलकम करती हूँ। मैं मां तव्हां सभिनी खे भली कार थी कयां क्लास 6 में, क्लास 6 में। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि कोरोना वायरस की वबा हर जगह फैली हुई है। जीअं त तव्हां सभिनी खे ख़बर आहे कि कोरोना वायरस जी वबा हर जाइ ते फैली चुकी आहे, जिसकी वजह से हर कोई घर में महसूर है, जंहिंजी वजह सां हर कोई पंहिंजनि पंहिंजनि घरनि में महसूर आहिनि। त प्यारा ॿारो, जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे कि कोरोना वायरस खे असां कहिड़े तरीक़े सां ख़त्म करे सघूं था। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आप सबको पता है कि कोरोना वायरस को हम किस तरह से खत्म कर सकते हैं, कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल कर सकते हैं, कहिड़ियूं कहिड़ियूं तदाबीर जेके आहिनि इस्तेमाल करे सघूं था, कीअं असां हिन खां महफूज रही सघूं था, किस तरीके से हम इससे महफूज रह सकते हैं। सबको पता है किस तरीके से महफूज रह सकते हैं? बिल्कुल, सफाई से। जब हम सफाई रखेंगे, बार बार हैंड वॉश करेंगे। आप सबको पता है कि बार बार एडवर्टाइज भी आ रही है कि बार बार लाइफ बॉय से हैंड वॉश जो है सैनिटाइजर इस्तेमाल करें, हैंड ग्लव्स पहने, हैंड वॉश जो है सेफ गार्ड से वॉश करें। त इन्हनि सभिनी सां असां महफूज रही सघूं था। बाहर अगर जाते भी हैं तो मास्क का इस्तेमाल करते हैं। बाहर जेकॾहिं असां वञूं भी अथा त मास्क जो इस्तेमाल कयूं था ऐं हथनि ते दस्ताना पायूं था, हाथों पे ग्लव्स पहनते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, ये तो सबको पता है कि कोरोना की वजह से हमारी जो तालीम जो है वो मुनक़ता हो रही थी, जिसकी वजह से एसएम पब्लिक एकेडमी ने ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट की है। जंहिं तरीक़े सां तव्हां सभिनी खे ख़बर आहे कि कोरोना वायरस जी वजह सां असां सभिनी जी पढ़ाई स्टॉप थी चुकी हुई, जंहिंजे करे असां पंहिंजी तालीम जेका आहे एसएम पब्लिक एकेडमी स्कूल जेका आहे उहा ऑनलाइन क्लासेस जी सूरत में शुरू कई आहे, ताकि तव्हां सभु पढ़ाई के जारी रखी सको, कि आप सब को ये पढ़ाई जारी रख सकें। तो प्यारे बच्चों, हम अपनी पढ़ाई का आगाज कर रहे हैं। तो प्यारा वारो, असां पंहिंजी पढ़ाई के शुरू था कयूं। सबसे पहले सभिनी खां पहिरीं आपके पास बुक होगी। यही बुक है आप सबके पास। ही बुक तव्हांखे आसान सिंधी बुक है।
اور کلاس چھہیں جے لائے اور کلاس چھٹی کے لیے ہے اور یہ سنٹیکس والوں کی بک ہے ऐं ही سنٹیکس بورڈ वारनि जी बुक आहे। उसके बाद आपके पास कॉपी होगी, उन खां पोइ तव्हां वटि कॉपी हूंदी। कॉपी में पंहिंजी शनाख्त विझंदा, पंहिंजो नालो विझंदा, अपना नाम लिखेंगे, जमात लिखेंगे, क्लास लिखेंगे, कौन सी क्लास में आप। उसके बाद आपका सेक्शन होगा, सेक्शन ए है, बी है, जी है, जो भी आपका सेक्शन है वो आप मेंशन करेंगे। मेंशन उसी सेक्शन में आप रोल नंबर जरूर लिखेंगे। उन ही सेक्शन में तव्हांजे सेक्शन सां गॾु रोल नंबर जरूर लिखंदा। उसके बाद आपका मजमून आता है, मजमून आपका कौन सा है, सिंधी का है, सिंधी मेंशन करेंगे, ठीक है, सिंधी क्लासर कॉपी, ठीक है। उसके बाद आपके पास ये इंडेक्स आ गई। इंडेक्स में आप सबसे पहले आप मीकाते अव्वल लिखते हैं, उसके बाद टॉपिक लिखते हैं, उन्वान में टॉपिक लिखते हैं। टॉपिक आपका कौन सा है, चैप्टर है, नज़म है, हम्द है, सबक है, जो भी है वो लिखेंगे, ठीक है। हमारा टॉपिक है खुदा जी वडाई, अल्लाह की बढ़ाई, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की शान, ठीक है। अल्लाह साईं जी वहदानियत, अल्लाह साईं जी शान, अल्लाह साईं की अजमत, अल्लाह की अजमत इसमें बताया गया है। ओके, अब इसमें जो है उसके बाद आपका तारीख का कॉलम होगा। तारीख में आप जो आज 19 जून है, अज 19 जून आए, 19 जून में आपका काम क्या क्या हुआ है, 19 जून में आपका काम क्या क्या हुआ है वो उस तारीख में आप लिखते हैं। उन तारीख में तहां लिखंदा आयो, जिस तरीके से 19 तारीख में आज हम लिखेंगे कि उसमें हम लिखेंगे कि लफ्ज मायने, सवाल जवाब। हमने ये कौन सी तारीख को किया, असाई केड़ी तारीख ते किया से, 19वीं तारीख ते किया से, उसमें आप ये लिखेंगे, ठीक है, ओके। उसके बाद आपके पास है, हम शुरू करेंगे सबक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। हमारा जो आगाज होता है, नए दिन का आगाज होता है, अल्लाह के नाम से होता है। और हमारा जो नज़म है, बैत है, खुदा जी वडाई, अल्लाह की बढ़ाई, अल्लाह की शान, ठीक है, अल्लाह की शान। हम अपने सबक में आ रहे हैं, हम अपने सबक पहिरियों में आ रहे हैं। सबक पहिरियों है खुदा जी वडाई, अल्लाह की बढ़ाई, अल्लाह की शान, अल्लाह की शान। अव्वल अल्लाह अलीम, पहले अल्लाह का नाम लेते हैं जो सब कुछ जानने वाला है। सभिनी खां पहिरीं अल्लाह साईं जो नालो वठंदा आहियूं, जेको सब कुछ ॼाणण वारो आहे, जानने वाला है, अलीम जानने वाला, ॼाणण वारो। अव्वल अल्लाह अलीम, पहले अल्लाह का नाम लेते हैं जो सब कुछ जानने वाला है। आला आलिम जो धनी, आला ऊंची शान वाला, जो पूरी कायनात का मालिक है, धनी अल्लाह ताला मालिक। अव्वल अल्लाह अलीम, आला आलम जो धनी, पहले अल्लाह का नाम लेते हैं जो सब कुछ जानने वाला है और पूरे कायनात का मालिक है, पूरी कायनात का मालिक है, ठीक है।
اول اللہ علیم، پہلے اللہ کا نام لیتے ہیں جو پوری کائنات کا عالم جو دھنی، عالم کا، کائنات کا، دنیا کا مالک ہے، سربراہ ہے، عالم جو دھنی، والی ہے، مالک ہے، سربراہ ہے. قادر پہنجے قدرت سی، وہ اپنی قدرت سے، اپنی شان سے. قادر پہنجے، پہنجے انڈر لائن دس ورڈ، پہنجے، عالم کائنات، جو کا، قادر پہنجے قدرت سی، وہ اپنی قدرت سے، اپنی شان سے، سی سے. قائم آہے قدیم، ہمیشہ رہنے والا ہے، وہ قدیم ہے، ہمیشہ قائم اور دائم رہنے والا ہے. قائم آہے قدیم، قادر پہنجی قدرت سی، قائم آہے قدیم، وہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے اور اپنی قدرت رکھنے والا ہے. والی واحد، والی واحد وحدہ، اللہ تعالی ایک ہے، والی اللہ تعالی ایک ہے، وحدہ وحدہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. قادر پہنجی قدرت سی، قائم آہے قدیم، وہ اپنی قدرت سے ہمیشہ قائم اور دائم رہنے والا ہے. بیٹا آپ سب کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ سب کو میری آواز آ رہی ہے؟ اوکے Yes, Miss. اوکے، آپ کو سب کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ Yes. Yes, Miss. Yes, yes. اوکے. قادر پہنجی قدرت سی، قائم آہے قدیم، وہ ہمیشہ اپنی قدرت سے، اپنی طاقت سے، قدرت طاقت، قادر پہنجی قدرت سی، قائم آہے قدیم، وہ اپنی طاقت سے ہمیشہ قائم اور دائم رہنے والا ہے. والی واحد وحدہ رازق رب رحیم، والی واحد وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. واحد اکیلا، وحدہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. رازق رب رحیم، وہ سب کو رزق دینے والا ہے، سب کو کھانا پہنچانے والا ہے، سب کو، یعنی کہ کوئی بھی جو ہے چرند ہے، پرند ہے، انسان ہے، جانور ہے، سب کو رزق پہنچانے والا ہے. کون رزق پہنچانے والا ہے؟ اللہ کی ذات، اللہ تعالی رزق پہنچانے والا ہے. سو سارا اسی کی تعریف ہے، سو سارا اسی کی تعریف ہے. سچو دھنی، سچا مالک، سچو دھنی، اسی کی تعریف ہے جو دنیا پر حکمرانی کرنے والا ہے. چے حمد حکیم، سو سارا سچو دھنی، چے حمد حکیم، اسی کی تعریف ہے. پوری دنیا میں جو ہے اللہ کا نام لیا جاتا ہے. کرے پان کریم، جوڑون جوڑ جہان جے، وہ دونوں جہانوں کو جوڑنے والا ہے. اس جہان کا مالک اور اگلی جہان، اوپر والے یعنی کہ دوسری جہان کا مالک، یعنی کہ دوسرے جہان کا مالک دونوں جہانوں کو جوڑنے والا ہے.
سمجھ میں آ رہے سب کو؟ کرے پان کریم جوڑون جوڑ جہان جے، یعنی کہ وہ خود سے جوڑنے والا، خود ہی جوڑنے والا ہے دونوں جہانوں کو جوڑنے والا ہے. تو اب اس نظم، اس بیت میں، ہن بیت میں شاہ عبداللطیف بھٹائی بیان کयो आहे، شاہ عبداللطیف بھٹائی چयो आहे، ہن میں اللہ سائیں جی وحدانیت، اس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی بڑھائی، اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی ہے. آواز آ رہی ہے بیٹا؟ Yes. Yes, miss. Yes. اوکے Yes. ٹھیک ہے، Yes. بس ٹھیک ہے. اس میں شاہ عبداللطیف نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کی ہے، اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی ہے، اللہ تعالیٰ کو یعنی کہ یہ کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی خالی پیٹ نہیں سلاتا ہے، اللہ تعالیٰ رزق پہنچانے والا ہے، جو جہاں پر ہے، جیسے مچھلیاں ہیں، انسان ہے، جانور ہے، چرند ہے، پرند ہے، غریب ہے، امیر ہے، جو بھی ہے اللہ تعالیٰ ان تک رزق پہنچاتا ہے کسی نہ کسی صورت میں. ٹھیک ہے. اب جیسا ہے کہ رازق رب، دوسری لائن کا مطلب ہے، پہلی لائن کا مطلب ہے اول اللہ علیم، اول پہلے، اللہ علیم جاننے والا، اعلیٰ اونچی شان والا، عالم جو دھنی کائنات کا مالک، کائنات کا مالک. ٹھیک ہے، یہاں تک سمجھ میں آ گیا سب کو؟ اوکے. اب یہاں تک آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا. اس کے بعد میں نے جو یہ لفظ جو ہے انڈر لائن یہاں پر کروائے ہیں، اس میں آپ کے علاوہ بھی میں نے جو لفظ معنی آپ کو میں ابھی شو کروا رہی ہوں، وہ آپ دیکھ لیجئے کہ اس میں سے کس طریقے سے آپ نے لفظ کے جملے بنانے ہیں. ٹھیک ہے. Yes. اوکے. اب یہاں پر یہ اسکرین پہ آپ کو لفظ شو ہو رہے ہیں، اس میں آپ کے پاس 1 سے 10 تک لفظ میں نے لکھے ہیں. اسکرین تے تہاں وٹ لفظ معنی نظر اچن تھا. ان جی لفظن جی معنی 1 کھان 10 تائیں لفظ معنی मां तव्हांखे लिखी ॾेखारिया आहिनि. इन में कुछ लफ़्ज़ अंडरलाइन करवाया आहिनि बुक में, किताब में. इसमें से कुछ लफ्ज़ जो है मैंने अंडरलाइन करवाए हैं आपकी सिंधी की किताब में. उसका मतलब भी मैंने आपको समझाया है. ٹھیک ہے. اب یہاں تک آپ نے یہ لفظ کی میننگ آپ نے دیکھ لی. اس کے بعد انہی میننگز میں، انہی لفظوں کی میننگ میں آپ کے جملے بنانے ہیں. لفظ جملہ. ٹھیک ہے. لفظ جملہ جب آپ بنائیں گے تو آپ کو یہ میننگ سے آپ کو بہت ہیلپ ملے گی. ٹھیک ہے. اس لفظوں کی میننگ سے آپ کو بہت ہیلپ ملے گی کہ آپ کس طریقے سے جملہ بنائیں. جس طریقے سے میں نے یہ جملہ بنایا ہے، ہیڈنگ میں نے کیا دی ہے؟ ہیڈنگ ماں چھا ڈنی آئے سندھی ऐं اردو لفظن جا جملہ ٹھاہیو. سندھی اور اردو لفظوں کے جملے بنائیں. اس میں آپ کو یہ بتایا گیا، میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ اب آپ کا پین سے کام شروع ہوگا، کٹ پین سے کام شروع ہوگا آپ کا.
जिस तरीके से मैंने कॉपी का पैटर्न बनाया है, जहिड़े तरीके सां मां कॉपी में पैटर्न ठाहियो आहे, इसी तरीके से इन्ही तरीके सां तव्हां कम शुरू कंदा। लेकिन प्रैक्टिस जे तौर ते तव्हां घर में इन्हनि लफ्ज़न के जुमलन में इस्तेमाल करना, लेकिन इन्हीं लफ्ज़ों को घर में आपने प्रैक्टिस के तौर पे लूज शीट पर जुमले बनाने की कोशिश करेंगे। जड़े तरह जीअं मिस त नोट मां, शीट पे नहीं कर सकते हो, मिस रफ कॉपी पे नहीं कर सकते। हाँ रफ कॉपी में, लेकिन आप अपने पास ही प्रैक्टिस के लिए करेंगे, ठीक है? ओके ओके, ओके। तो अब जिस मिस तरीके, CW कॉपी, सॉरी नहीं CW में नहीं करना है, CW हाँ ओके। ये लफ्ज है आलम, मैंने इसका जुमला बनाया है, इस जहान का मालिक अल्लाह ताला है। अब मैंने आलम का मतलब आपको समझाया था, जहान, कायनात, दुनिया, ठीक है? इस जहान का मालिक अल्लाह ताला है। हिन आलम जो मालिक अल्लाह साईं आहे, ठीक है? अब मैंने किस तरीके से बनाया, पहले उर्दू में बनाया है, उसको फिर सिंधी में ट्रांसलेट किया है। अब आपका काम जो है, मैं आपको ये बता दूं कि अब आपका काम पेन से शुरू होगा, ठीक है? अब आप माशाल्लाह ग्रेड 6 में आ गए हैं, ग्रेड 6 में आ गए हैं, तो आपका काम अभी पेन से शुरू होगा। तो पेन से जब आप हेडिंग देंगे, पेन से जब आप हेडिंग देंगे, तो हेडिंग जो आपकी होगी वो पॉइंटर से होगी, ब्लैक पॉइंटर से होगी। जिस तरीके से मैंने यहाँ लिखा है, सिंधी और उर्दू लफ्जन जा जुमला ठायो, सिंधी और उर्दू लफ्जों के जुमले बनाए, ये आपने ब्लैक पेन से लिखना है। उसके बाद आपने पैटर्न ड्रॉ करना है, पैटर्न के बाद आप लफ्ज जुमला, वो भी आपने ये पॉइंटर से लिखना है। सवाल आपके जितना भी होगा, जितने भी सवाल होंगे वो आप पॉइंटर से लिखेंगे, ठीक है? पॉइंटर से लिखेंगे, जो आंसर आप देंगे उसमें जो सिंधी आप शुरू करेंगे, सिंधी में जो लिखेंगे वो आपने कट पेन से लिखेंगे, ब्लू कट पेन से, ठीक है? ब्लू कट पेन से जब आप लिखेंगे, जो पहले आप उर्दू में जो लिखेंगे, उर्दू में आप पेंसिल से लिखेंगे, पेंसिल से लिखेंगे, उसके जो मीनिंग है वो आपने कट पेन से लिखेंगे। जब आप कट पेन से लिखेंगे, पहले आप अपनी सर्टिफिकेशन के लिए उर्दू उसमें लिखिए पेंसिल से, जब आप सही कर लें उसको इनक आउट कर लीजिए पेन से, ठीक है? हिन जहां इस हिन आलम जो मालिक अल्लाह साईं आए, इस हिन इस जहां का मालिक अल्लाह ताला है। पहले उर्दू में मैंने लाइन लिखी है, उसके बाद सिंधी में लिखी है। इसी तरीके से मैंने वाली का जुमला बनाया है, वाली इस कायनात का मालिक सरबराह अल्लाह ताला है। इस कायनात का मालिक सरबराह अल्लाह ताला है। हिन जहान जो वाली सरबराह अल्लाह पाक आहे। अब यहाँ पर मैंने वाली का मीनिंग बताया है, वाली मीन्स मालिक, सरबराह, ठीक है? उर्दू में वाली और सरबराह सिर्फ लिखने में फर्क है। रहीम, अल्लाह रहीम है, रहमान है, करीम है। अल्लाह रहीम आहे, रहमान आहे, करीम आहे, ठीक है? रहीम, अब मैंने यहाँ पर आपको थोड़ा आसानी के लिए बताया गया है, आसानी के लिए बताया गया है कि बताया गया है कि रहीम, रहीम आप अपने ऑन वर्ड्स में भी बना सकते हैं, कोई भी लफ्ज जो है ऑन वर्ड्स में बना सकते हैं। रहीम का मतलब है अल्लाह साईं रहीम आहे, मेरे भाई का नाम रहीम है, मेरे चचा का नाम रहीम है, मुझे भाव जो नालो रहीम आहे,
میرے بھائی کا نام رحیم ہے. ٹھیک ہے, اوکے. اب ان لفظوں کی جو ہے رف کاپی میں آپ پریکٹس کرتے رہیں گے, اور پریکٹس کے لیے میں جو لفظ آپ کو دے رہی ہوں وہ یہ ہے. پریکٹس کے لائے جے کے ماں لفظ تاکہ دیاں تھی اوہے ہی آہن. آپ کو نظر آ رہا ہے اسکرین پہ علیم, سارا, سج. اب میں نے آپ کو بتا دیا ہے علیم کا مطلب کیا ہے, سارا کا مطلب کیا ہے, اور سج کا مطلب کیا ہے. اب اس کے پہلے آپ جو جملے بنائیں گے پہلے اردو میں جملے بنائیں گے, اس کے بعد اسی کو ہی سندھی میں ٹرانسلیٹ کریں گے. پہریاں تواں اردو میں جملو ٹھائیندو, ان کھاں پوئے وہی جملو سندھی میں لکھندا, وہی جملہ سندھی میں لکھیں گے. ٹھیک ہے, اوکے. اس کے بعد اوکے, اس کے بعد آپ کے پاس جب یہ جملے آپ کے پاس بن جائے لکھ لیں گے تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. تو ایک ایک جملہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. پریکٹس کے لیے آپ کے پاس لوڈ شیٹ ہوگی, رف کاپی ہوگی, اس میں مطلب واپس بتا دیں. سوری, اس کے مطلب واپس بتا دیں, میں نے سنا نہیں ٹھیک سے. اوکے. علیم مینس جاننے والا, سارا تعریف, سج سورج. ٹھیک ہے. اب یہ جملے آپ نے کلاس 5 میں بھی اپنے آن ورڈس میں بنائے ہیں بیٹا, کلاس 4 میں بھی بناتے آئے ہیں, کلاس 5 میں بھی بنا رہے ہیں. اب ماشاءاللہ سے آپ کلاس 6 میں ہیں, کلاس 6 میں تھوڑے اچھے سے تھوڑے جس طریقے سے چھوٹے چھوٹے جملے سے تھوڑے سا بڑا جملہ بنائیں گے تو آپ کو صحیح سمجھ میں آ جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ جس طریقے سے سج جائے, ہی سارا آئے, یہ اس طریقے سے نہیں. چھوٹے چھوٹے جملے اپنے آن ورڈس میں بنا سکتے ہیں. جیسے علیم ہے, علیمین جاننے والا ہے, سارا ہے تعریف ہے, سج ہے سورج ہے. اس کے پہلے آپ نے اردو میں بنانے ہیں, اس کے بعد اس کو سندھی میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. پہریاں اردو میں جملو ٹھائیندو, ان کھاں پوئے سندھی میں جملو ٹھائیندو. ٹھیک ہے, اوکے. हाणे इहे जने जुमला तव्हां ठाहे छॾींदो, उन खां पोइ कहिड़े तरीके सां था ठाहियो, मां तव्हांखे ॾेखारींदी किस तरीके से बना रहे हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ. लेकिन इसको कॉपी नहीं करना है, अपने जुमले बनाने, अपने ऑनवर्ड्स जुमले बनाने हैं. ठीक है. जैसे ये अलीम, आपको स्क्रीन शो हो रही है, जी स्क्रीन शो हो रही है ना. अब इसमें मैंने बनाया है अलीम. जी. अलीम का जुमला है जानने वाला. अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है. अल्लाह साईं अलीम आहे. ठीक है, जानने वाला यहां पर आ गया, यहां पर अलीम आ गया. ठीक है. अल्लाह साईं सब कुछ जानने वारो आहे. जानने वाला है, जानने वाला है, जानने वारो आहे. यहाँ पर मैंने आपको मीनिंग भी बता दी है. जानने वारो, जानने वाला. ठीक है. यहाँ पर है जानने वाला. यस बेटा, सबको क्लास और कॉपीज में करना है. ये आप घर में प्रैक्टिस करेंगे, क्लास वर्क में नहीं करना है. ठीक है, ओके. अब दूसरा जुमला है सब तारीफ अल्लाह साईं जी आहे. सारी तारीफ अल्लाह की है. सारी तारीफ अल्लाह की है. सिज जी रोशनी, सिज मां रोशनी मिलंदी आहे. सूरज से रोशनी मिलती है.
सूरज बहुत गर्म होता है, सिज ॾाढो गर्म हूंदो आहे। ओके बेटा, अब मैं आपकी माइक ऑन कर रही हूँ, अगर आपको कोई क्वेश्चन करना है तो आप मुझसे पूछ लीजिए, ठीक है? ओके, एनी क्वेश्चन बेटा? ओके, एनी क्वेश्चन बेटा? ओके ओके, सबको समझ में आ गया बेटा? जी, सबको समझ में आ गया है? जी, सबको समझ में आ गया बेटा? ओके, अब आप इसको अच्छे से सही से आप रीड करेंगे और जुमले बनाने की अच्छी सी कोशिश करेंगे। मुझे फीडबैक आपको आपका अच्छा मिल रहा है अभी तक, और आपने जो सवाल किए हैं वो भी मैंने आप सबको समझा दिया है। ओके बेटा, क्लास वर्क में कुछ भी नहीं करना है, क्लास वर्क कॉपी में कुछ भी नहीं करना है। क्लास वर्क में ये आपको जो जुमले बताए गए हैं ये आपकी लूज शीट में आपके हो जाए, लूज शीट में आपको करने हैं, ठीक है? अब जब तक अपना जो है वो मेरे ख्याल से ये सही समझ में सबको एक्सरसाइज आ गई है, इसकी जो मैंने आपको एक एक लफ्ज मैंने आप सबको समझाया है, सबको समझ में आ गया है? ओके, अब अपना ख्याल रखिएगा, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए। खत्म हो गई ना, मैं भी किया था जी, अब अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए हम अपनी अगली क्लास में नहीं डाला तुमने? जी अभी डाला जी बेटा, आपको कोई सवाल करना है? डाल दो यार, अटेंड हो जाएगी। रेहान नाम जाएगा मेरा। बेटा, आपको कॉपी में नहीं करना है, आपको जो आपके पास रफ कॉपी है या लूज शीट में है उसमें आपको ये वाले जुमले प्रैक्टिस के तौर पे दिए गए हैं, ये आपको प्रैक्टिस करने हैं। जिस तरीके से मैंने आपको सॉल्व करके जुमले बनाए थे, बना के दिखाए थे आपको, ये वाले जुमले आप नहीं लिखेंगे जो मेरे जुमले लिखे हुए हैं, ठीक है? ये जुमले नहीं लिखेंगे जी। ये वाले जुमले जो आपको नजर आ रहे हैं ये मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे बना के दिखाए हैं। अब इसी तरीके से जुमले आप अपने ऑन वर्ड्स में लिखेंगे। यही जुमला ता पंहिंजे ऑन वर्ड्स में पंहिंजन लफ्जन में लिखंदा। लफ्जन जी माना तो ता सभी की खबर है, लफ्ज का मतलब तो आप सबको पता है कि किस तरीके किसकी मीनिंग क्या है। जैसे आलम का मतलब है कायनात, वाली का मतलब है मालिक। जी बेटा, आपको कोई सवाल पूछना है? आप सब में से किसी को सवाल पूछना है? जी, अब मुझे ये बताइए कि ये बैत किसने लिखा है? ये बैत किसने लिखा था? ये बैत किसने लिखा था बेटा? खुदाजी वडाई।
جی ویری گڈ. شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے لکھا ہے. لکھیے یہ اس بیت کو سندھی میں اردو میں نظم کہتے ہیں, سندھی میں کیا کہتے ہیں؟ سندھی میں کیا کہتے ہیں؟ بیت کہتے ہیں. ویری گڈ. اوکے اب اس نظم میں اللہ کی وحدانیت کن لفظوں میں بیان کی گئی تھی؟ اللہ کو کس ناموں سے پکارا گیا ہے؟ جی کن ناموں سے پکارا گیا ہے اللہ کو؟ قادر ہے, علیم اور عالم. ویری گڈ عمر, ویری گڈ. اشنا گڈ. آپ نے بہت اچھے طریقے سے اس بیت کو سمجھا ہے, سب نے بہت اچھے طریقے سے سمجھا ہے. اور اب اس بیت کو اچھے طریقے سے آپ پڑھیں گے اور اس کی ریڈنگ کریں گے. اس میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتی ہوں, اس میں اللہ تعالیٰ کو علیم, عالم, کریم, رحیم, والی, واحد کے نام سے پکارا گیا ہے. قادر, رازق, ان ناموں سے پکارا گیا ہے. رازق رزق دینے والا, قادر قدرت رکھنے والا, علیم جاننے والا. اوکے یہاں تک میں نے آپ کو ایک ایک چیز سمجھا دی, ایک ایک لفظ سمجھا دیا ہے. اب اس جو بیت کو آپ ریڈ کریں گے گھر میں, اچھے سے ریڈ کریں گے اور ان کو فوکس کریں گے. ان لفظوں کو لفظوں کو جملوں کی صورت میں بنانے کی کوشش کریں گے. پہلے آپ اردو میں جملہ بنائیں گے, اس کے بعد آپ سندھی میں جملہ بنائیں گے. ٹھیک ہے, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ بولو. بائے. کیا بائے. हेलो. अरे पागल हो? ईमान चुप करो. یہ کیا ہے وہ ڈاؤن لوڈ. अभी जल्दी करो, थोड़ी देर में खत्म होने वाली क्लास. आवाज नहीं आ रही तुम्हारी. फरहान जाओ, वहाँ जाओ बाहर. बंद है.